बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाजरीन, चीन आज भी सुपर पावर बनने जा रहा है, सुपर पावर बन चुका है। उसकी इकानमी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि वो सुपर पावर है। चीन एक बार पहले भी सुपर पावर बना था, जब 30 साल चीन सुपर पावर रहा इस दुनिया के ऊपर। और ये दौर जो है वो मंगोल हुक्मरान का दौर था। चुगताई खान के पोते कुबलाई खान, जो कि हलाकू खान के बड़े भाई थे, उन्हें चीन सौंपा गया था और 17 बरस लगे थे चीन को फतह करने में। और जब चीन को कुबलाई खान ने फतह किया, तब तक चीन के अंदर जो है वो कई आगे रियासतें थीं और कई वहाँ पर जो है वो बादशाह थे। तो कुबलाई खान ने उन सब को मुत्तहिद कर दिया और उन सब को एक वहदत में परो दिया। और कहा जाता है कि चीन पर किसी गैर चीनी ने कभी हुकूमत नहीं की, लेकिन ये मंगोल थे जिन्होंने चीन के ऊपर एक सदी तक हुकूमत की, जिसमें से 30 साल तो वो हैं जो कुबलाई खान के हैं, जो मुकम्मल एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक जो है वो सिर्फ मंगोली उनकी हुक्मरानी थी और उनका सिक्का चलता था। और मंगोलिया अहद में चीन ने किस कदर तरक्की की कि यूरोप का भी कोई मुल्क उसका मुकाबला नहीं कर सकता था, उसके जीडीपी का कोई मुकाबला नहीं कर सकता था, उसकी दौलत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता था। और इसी तरह यूरोप के अलावा जो बाकी इलाके थे, बहुत सारे मंगोल इलाके भी थे, दीगर मुसलमान इलाके भी थे, क्रिश्चियन इलाके भी थे। दुनिया का कोई मुल्क जो है उस वक्त चीन का दौलत के एतबार से मुकाबला नहीं कर सकता था, जिस तरह शायद आज भी ना कर सकता हो। तो इसका मैं गवाही नहीं दे रहा। मैं तारीख जो है कोई तारीख की मैं अपनी तरफ से कोई पैबंदकारी नहीं कर रहा। अगर आप मार्को पोलो के जो उसके ट्रेवल लॉग हैं वो पढ़ें, अगर जिस तरह उसने अपने जो है वो सियाहतनामे में लिखा है। पहले ये बता दूं कि मार्को पोलो जो है वो उनका ताल्लुक वीनस से था। इटली का शहर है वीनस, और उसके वालिद और उसके चचा जो हैं वो ताजर थे और वो अक्सर तजारत की गरज से सफ़र करते थे। एशिया का और चाइना का भी उन्होंने सफ़र किया था। वो अपनी कहानियां जब सुनाते थे तो मार्को पोलो जवान था, उसने जिद की कि मुझे भी साथ लेकर जाएं। और मार्को पोलो जो हैं वो फिर अपने चचा और अपने वालिद के साथ जो है वो एक तवील सफ़र करने के बाद, मुश्किलात सहने के बाद, वो सिल्क रोड के जरिए जो है वो चाइना पहुंचे। और वो बताते हैं कि जब वो उस वक्त उनकी उम्र जो है मार्को पोलो की 21 बरस थी, और जब वो दरबार में पहुंचते हैं तो वो क्या देखते हैं कि जाहो जलाल इस कदर था कुबलाई खान का कि वहां पर वो अपने तासुरात बयान करता है कि जो ही हम उसके दरबार में दाखिल हुए कुबलाई खान के, तो खान के सामने हम कपा रहे थे और हम में हिम्मत नहीं थी कि सीधा खड़े हों, लिहाजा हम घुटनों के बल झुक गए। हमने पोप का खत उन्हें दिया, हमने जो है वो मुकद्दस आयल जो है तेल उन्हें दिया, और फिर जो है वो उनके दरबार से वाबस्ता हो गया। मार्को पोलो 21 बरस तक चाइना में रहे। उन्होंने कुबलाई खान के हुक्म पर चाइना के हर खित्ते, हर इलाके का सफर किया। और वो लिखते हैं कि कुबलाई खान ने इस चीन को, जो कि बिखरा हुआ था और जो आपस में हर वक्त नबर्द आजमा रहते थे, इन चीनियों को मुत्तहिद करके दुनिया की बहुत बड़ी, सबसे बड़ी ताकत बना दिया था। और खुशहाली का दौरा हो गया था, बेरोजगारी खत्म हो गई थी। इतने मंसूबे और प्रोजेक्ट्स कुबलाई खान ने वहां शुरू करवा दिए थे, और उसकी हैबत का तो अंदाजा ही नहीं। उसके महल्लात का जिक्र करता है। एक उसका महल जो है वो उसने, जिसको आज चीन में सूबा इनर मंगोलिया का नाम दिया जाता है, वहां बनाया था। और कुबलाई खान के बारे में मार्को पोलो ने लिखा कि जब दरबार शुरू होता था तो 2 शेर आनी जंजीरों में जकड़े हुए लाए जाते थे, और वो जूं ही खान को देखते तो वो अपने माथे जमीन के साथ टेक देते, और फिर खान जो है वो इशारा करता और उन शेरों को बाहर ले जाया जाता। ये थी उसकी कुबलाई खान की एक शान और शौकत, और सतवत शाही का ये एक जलाल था जो लोगों ने बयान किया। और मैं बयान नहीं कर रहा, बयान भी मार्को पोलो ने किया, जो अकीदे के एतबार से कट्टर ईसाई था
اور جو یورپ سے تعلق رکھتا تھا، یورپ اس وقت اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا، اور مشرق جو ہے جس میں تاشقند، بخارا، سمرقند، یہ وہ شہر تھے کاشغر جو کہ چمکتے اور سنہری شہروں کے نام سے لکھے جاتے تھے۔ روڈ ٹو دی ایسٹ آپ نے سٹوری جو پڑھی ہوگی، ہم میں سے بہت سے لوگوں کے ذہن پر اب بھی وہ ہمارے نصاب میں شامل تھی، وہ موجود ہوگی۔ اور پھر یہی وجہ ہے کہ آج بھی لوگ جو ہیں وہ منگول اوریجن کو یاد رکھتے ہیں، وہ چنگیز خان کو اپنا ہیرو مانتے ہیں، وہ قبلائی خان کو اپنا، قبلائی خان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ منگولوں میں سب سے ذہین ترین خان جو تھے وہ قبلائی خان ہی تھے۔ اور اگرچہ سلطنتیں تقسیم ہو چکی تھیں اور سینٹرل ایشیا میں چغتائی خان اور برلاس منگول جو ہیں وہ مل کر حکمرانی کر رہے تھے، لیکن پھر بھی مشاورت کے لیے اور کسی بھی مہم جوئی کے لیے جو قبلائی خان کا مشورہ تھا اس کو حرف آخر سمجھا جاتا تھا۔ قبلائی خان کا عرصہ جتنا بھی چین میں رہا، اہل چین کو وہ یاد ہے، ان کی کہانیوں میں رقم ہے، ان کی فلموں میں بھی آتا ہے، اور آپ حیران ہوں گے کہ قبلائی خان کی اور چنگیز خان کی اور منگولوں کی کتنی عزت ہے۔ چین کا ایک صوبہ ہے انر منگولیا، جو کہ بہت بڑا صوبہ ہے، اس میں زیادہ تر منگولین نسل کے لوگ رہتے ہیں۔ تو 2017 میں ایک چینی جو چینی نسل کے تھے وہ وہاں انر منگولیا میں گیا، وہاں اس کی کوئی ڈیوٹی تھی سرکاری، اور اس نے چنگیز خان کا ایک کتبہ لگا ہوا، ایک چنگیز خان کی تصویر بنی ہوئی تھی، کسی منگولین نے اپنے مکان کے اوپر جو ہے وہ تصویر لگائی ہوئی تھی، تو اس نے وہ تصویر اٹھائی، اس کو پاؤں کے تلے روندا اور اس کی ویڈیو بنا کر وائرل کر دی۔ جب وہ وائرل ہوئی تو انر منگولیا کی حکومت جو ہے اس نے لکھا کہ جو ہی وہ وائرل ہوئی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، تو منگولیا کے لوگ جو ہیں ان کے جذبات بھڑک اٹھے اور وہ سڑکوں پر آ گئے، اور انہوں نے کہا جی آپ جو ہے وہ جس نے یہ بے حرمتی کی ہے اس کو آپ سزا دیں۔ اور آپ حیران ہوں گے کہ چین کی حکومت کو باقاعدہ اس جس نے بے حرمتی کی تھی تصویر کی، اس کو 1 سال کی جو ہے قید کی سزا دینی پڑی۔ تو یہ ہے عظمت رفتہ مغل قوم کی، اور صرف جو ہے وہ یہاں تک اس کے قصے ہماری کتابوں تک محدود نہیں ہیں، دنیا کی کتابیں بھری پڑی ہیں، لیکن وہ لوگ جنہیں روشنی دکھائی نہیں دیتی، جن کی سوچ چمگادڑ سے آگے نہیں جاتی، جو سورج کو دیکھ نہیں سکتے، ان کا کیا کیا جائے؟ انہیں جو ہے وہ ہر حال میں کوئی نہ کوئی تانا دینا ہے، انہوں نے کوئی نہ کوئی تبرہ کسنا ہے، وہ چاہے اپنے طور پر علم و عرفان کے آفتاب ہی کیوں نہ بنے ہوئے ہوں، لیکن اور چاہے بڑے ٹی وی چینلوں کے اینکر ہوں، لیکن ان کی سوچ میں یہ باتیں آئیں گی نہیں۔ ہماری تاریخ ہمارا فخر ہے، ہمارا بوجھ نہیں ہے۔